सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल नूर रज़ा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हमारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। यही कुछ कम न था कि हमने मस्जिद वीरान की, यही कुछ कम न था हमने सूदी कारोबार शुरू किए, यही कुछ कम न था कि हमने माँ बाप की नाफरमानी की, यही कुछ कम न था कि हमने बीबियों पे जुल्म किया। ये जराइम ही कम न थे, लेकिन यहूदियों को देखकर, मुशरिकीन को देखकर अब तो हमने नए नए मुशरिकीन के त्योहारों को भी अपना त्योहार बना लिया। कोई 31st नाइट बना रहा है, कोई न्यू ईयर मना रहा है। आखिर मैं तुमसे पूछना चाहता हूं, अगर 31st नाइट का मतलब यही था कि हम किसी मस्जिद के कोने में बैठ करके रो लेते कि अल्लाह मेरी जिंदगी का 1 साल कम हो गया, अगर इसमें कुछ जराइम हो चुके हैं तो मैं तेरी बारगाह में तौबा करता, तो शायद ये रात भी निजात की रात बन जाती। लेकिन 31st नाइट को हमने हिंदुओं से सीखा, यहूदियों से सीखा, नसारा से सीखा, मुशरिकीन से सीखा। क्या है ये रात? ये रात 3 चीजों के मजमूए का नाम है। एक ज़िना, एक म्यूजिक, एक शराब। बल्कि अगर उसको यूं कहूं तो जिसे आप 3 शीन कह सकते हैं, शराब, शबाब और शायरी। ये 3 चीजों के मजमूए का नाम है 31st नाइट। अब इन तीनों जराइम को मैं अलग अलग आपके सामने पेश करूंगा कि ये इनमें से एक ही जुर्म खुदा के गजब को दावत देने के लिए काफी है। तो हमने मजीद और 2 जराइम, वो भी हमारी लड़कियां, हमारे लड़के, अल्लाह अकबर, कोई बंबई का सफर कर रहा है, कोई गोवा का सफर कर रहा है, कोई महाबलेश्वर का सफर कर रहा है, बल्कि अब तो हिंदुस्तान के मुस्लिम नौजवानों का हाल ये दुबई तक जाते हैं। 31st नाइट से पहले पिछले सालों में मैं दुबई के सफर पे था, तो मैंने देखा कि शहर दुबई को बिल्कुल दुल्हन की तरह सजाया जा रहा। होटलों के अंदर बड़ा एहतमाम हो रहा था। मैंने कहा ये क्यों हो रहा है, कोई खास बात है? तो लोगों ने कहा नया साल आने वाला है और पूरी दुनिया के अय्याश दुबई में जमा होंगे। दुबई क्या है? मुस्लिम ममलकत, इस्लामी हुकूमत, ये हाल है। मुत्तहिदा अरब इमारात जिन्हें कहा जाता है, 5 मुल्कों को जमा करके, और उसके लिए सबसे बड़ी अय्याशगाह दुबई है। वहां पर ये सारे इंतजामात हो रहे थे। नाम निहाद सऊदी हलीफ, नाम निहाद मुस्लिम बादशाह, मुस्लिम हुक्मरान। हम तो ऐसे मुस्लिम हुक्मरानों पे लानत करते हैं जो अय्याशियों के लिए लोगों को दावत देते हैं। अरे मुस्लिम हुक्मरान ये क्या हो सकते हैं? मुस्लिम हुक्मरान तो वो था जिसे दुनिया उमर इब्ने खत्ताब कहती है। आज भी उनका नाम आता है तो अकीदतों से लोगों की गर्दनें झुक जाती है। जिसका हाल ये था, उस मुस्लिम हुक्मरान के जुब्बे पर पेवन तो लगे थे लेकिन जराइम के धब्बे नहीं थे। अरे जिसके नाम से मुजरिमों के वजूद कांप जाते थे, मुस्लिम हुक्मरान कहलाने का हक उनको था। लेकिन हमारे साथियों ने बताया कि जिस वक्त 1 जनवरी की सुबह तुलू होगी तो यहां से बोतलों के ड्रम खाली होकर के निकलेंगे, इसलिए कि इतनी शराब पी जाएगी कि आज से पहले पूरे साल भर में इतनी शराब किसी रात नहीं पी गई। इतनी लड़कियां लाई जाएगी कि इतनी हसीनाओं ने दुबई की सरजमीन पे कभी कदम नहीं रखा होगा। ये उस मुल्क की दास्तान है, आपका मुल्क कभी कम नहीं। बंबई के अंदर लोग इतनी शराब पीते हैं कि एक टैक्सी वाले ने मुझसे कहा कि 31st नाइट में हम जब किसी को बिठाते हैं तो पहले पैसा लेते हैं, उसके बाद हम उनको टैक्सी में बिठाते हैं। मैंने कहा ऐसा क्यों करते हैं? कहा वो इतना शराब पी लेते हैं और हसीनाओं पर इतना पैसा लुटा चुके रहते हैं कि उनको अपनी लॉज में जाने के लिए उनकी जेब में फिर पैसे नहीं रहते। वो हमारी टैक्सी में बैठ करके फिर उतरते हैं और धींगा करते हैं, मस्ती करते हैं, हमें पैसे नहीं देते। ये हालत है, ये सूरत हाल है। उम्मत मोहम्मदिया पर इज्तिमाई अजाब नहीं आएगा लेकिन इनफरादी अजाब तो आएगा। इनफरादी अजाब में ये उम्मत गिरफ्तार हो सकती है। मुतलकन आपको किसने कह दिया कि आप पर कोई अजाब नहीं आएगा? जिस तरह और उम्मतें इज्तिमाई तौर पे हलाक हुई है,
یہ امت اجتماعی طور پہ ہلاک نہیں ہوگی، لیکن انفرادی طور پر یہ امت عذاب میں گرفتار کی جائے گی۔ اور جب میرا اللہ عذاب کا ارادہ کر لیتا ہے تو پھر وہ معصوم بچے، معصوم بمانے بے گناہ، معصوم اس معنی میں نہیں جس معنی میں شیعہ کہتے ہیں، بے گناہ معصوم بچے، پھر قدرت ان کو بھی عذاب میں گرفتار کر دیتی۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، امام جریر طبری رحمت اللہ تعالی علیہ اس کو نقل کرتے ہیں، آقا فرماتے ہیں کہ نوح کی قوم پر جب عذاب آیا، اس وقت اللہ کے عذاب سے اگر کوئی بچ سکتا تھا تو 6 مہینے کا دودھ پیتا بچہ بچ سکتا تھا، لیکن اللہ نے اس کو بھی بچنے نہیں دیا۔ ایک ماں ایک بچے کو دودھ پلا رہی تھی، وہ ماں جناب نوح کی باغی تھی۔ جب اس کو پتا چلا کہ اللہ کا عذاب آیا ہے تو وہ اپنے بچے کو سینے سے لگا کے پہاڑ کی طرف دوڑی۔ جب وہ پہاڑ پر چڑھی تو پہاڑ تک کے پانی کی موجیں گئی، اس کے گھٹنوں تک، اس کی کمر تک۔ اس نے بچے کو سینے سے اٹھا کر کے کندھے کی طرف کیا، جب کندھے تک پانی آیا تو اس نے اپنے بچے کو سر پہ بٹھایا، جب سر پہ پانی آیا تو وہ بھی ڈوبی اور اس کا بچہ بھی ڈوب گیا۔ اس بچے کا قصور کیا تھا؟ اس بچے کا جرم کیا تھا کہ اللہ نے اس کو ہلاک کر دیا؟ بچہ مجرم نہیں تھا، وہ ایک مجرم کی گود میں تھا، جس کو قدرت نے ڈبانے کا فیصلہ کیا تھا اس کی گود میں تھا، اس لیے بچہ بھی ڈبا دیا گیا۔ جب قدرت کسی کو ہلاک کرنے کا ارادہ کر لیتی ہے تو تدبیریں بھی ناکام ہو جاتی ہیں، اللہ کی تقدیر کے سامنے ساری تدبیریں ناکام ہو جاتی ہیں۔ اپنے آپ کو دھوکے میں رکھنے والوں، تمہیں پتا ہے جب قوم نوح پر عذاب کا اعلان کیا حضرت نوح نے کہ طوفان آئے گا، سب ہلاک ہوں گے سوائے ایمان والوں کے، چند نوجوان اپنے آپ کو دیر ہوشیار سمجھتے ہوئے انہوں نے نوح علیہ السلام کو منہ چڑھا کر کے کہا کہ ہم تو اتنی دور جائیں گے کہ آپ کے اللہ کا عذاب وہاں تک نہیں آئے گا۔ اور پھر وہ لوگ نکلنے کے بعد دور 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 اتنا دور چلے گئے کہ وہ ایک محفوظ غار میں چلے گئے۔ اللہ نے ان پر پیشاب مسلط کر دیا، وہ پیشاب کرنے کے لیے کھڑے ہو گئے، اتنا پیشاب کیا، اتنا پیشاب کیا، اتنا پیشاب کیا کہ خود کا پیشاب گھٹنوں تک آیا، کمر تک آیا، اور اللہ نے ان کے پیشاب میں ان کو غرق کر دیا۔ جب قدرت کسی کے لیے عذاب کا ارادہ کرتی، قدرت یوں ہی کسی کو عذاب میں گرفتار نہیں کرتی۔ ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسہم، اللہ کسی سے اس وقت تک نعمت نہیں چھینتا جب تک وہ قوم خود ایسے حالات پیدا نہ کرے۔ آج دولت ہے، دولت کی بنیاد پر میلاد النبی کو لوگ شرک کہتے ہیں، بدعت کہتے ہیں، لیکن 31 نائٹ کے خلاف کوئی زبان نہیں کھولتا۔ میلاد مصطفیٰ کے لیے قلم چلتے ہیں، اس کے لیے کتنا قلم چل رہا ہے، اس کے لیے کتنا احتجاج ہو رہا ہے پوری دنیا میں۔ اور ملک ہندوستان جو بہت جلد معاشی طور پر سپر پاور ملک بننے والا ہے، اس ملک کے اندر اتنی نحوست، بالخصوص شراب، اس رات اتنی شراب عام ہوگی اور وہ آزاد خیال مسلم نوجوان بھی جائیں گے۔ یہ شراب کیا ہے پتا ہے؟ شراب کسے کہتے ہیں؟ شراب اسی طرح ناپاک اور نجس ہے جیسے پیشاب نجس ہوتا ہے۔ شراب کی ناپاکی اور پیشاب کی ناپاکی دونوں اکول ہے، برابر ہے۔ اللہ کے رسول غیب دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے شراب کا ایک گھونٹ پیا ہوگا اور بغیر توبہ کے وہ مر گیا ہوگا تو اس کی موت پر کے بعد جب اس کی قبر میں اسے رکھا جائے گا تو اس کے چہرے کو سور کی طرح کر دیا جائے گا یا تو بندر کی طرح، صرف ایک گھونٹ پر۔ اس حدیث کو امام غزالی رحمت اللہ تعالی علیہ نقل فرما رہے کہ ایک گھونٹ پر میں حیران تھا، میں نے پڑھا تو حیران تھا، ایک گھونٹ شراب، اس پر اتنی سخت وعید، اتنی سخت وعید، کیونکہ کبھی کبھی روایت اور درایت جب یہ دونوں ایک دوسرے کے گلے نہیں ملتے تو کبھی کبھی طبیعت میں الجھن سی پیدا ہو جاتی ہے۔ ایک گھونٹ شراب، اتنی وعید۔ جب لوگوں سے پتا چلا تو معلوم ہوا کہ کوئی بھی بندہ اچانک شرابی نہیں بنتا کہ ایک دن میں وہ 2-4 بوتلیں پی لے اور شرابی بن جائے، کبھی ایسا نہیں ہوتا۔ اگر غیر شرابی 1-2 بوتل ایک ساتھ پی جائے یا تو وہ مر جائے گا یا تو مرنے کے قریب ہو جائے گا۔ اچانک کوئی شرابی نہیں بنتا، بلکہ شرابی
पहले आदमी एक एक घूंट पीने का आदी बनता है, उसके बाद फिर वो मुस्तकिल शराबी बनता है। कुर्बान जाएं मेरे गैबदा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निगाहों पर मेरे आका आज के हालात को भी देख रहे थे। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों की नफ्सियात को जानते थे, इसीलिए मेरे आका ने एक घूंट शराब की मुजम्मत बयान फरमाई। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अगर कोई बंदा शराब का एक घूंट पिए और तौबा करने से पहले मर जाए, याद रखें, अगर आप ये सोचते हैं हमें मौका मिलेगा तौबा कर लेंगे, हर इंसान को तौबा का मौका नहीं मिलता। अगर गुनाह करते करते मौत आ गई तो क्या करोगे? आकाए करीम गैबता नबी फरमाते हैं, किसी ने एक घूंट शराब का पिया, मरने के बाद उसकी कब्र में उसका चेहरा या तो सुअर की तरह होगा या तो बंदर की तरह होगा, और जब वो कल क़यामत के दिन उठेगा तो उसको इतनी प्यास मुसल्लत की जाएगी कि उसकी जबान प्यास की शिद्दत की वजह से उसके सीने पे लटक रही होगी। वो पानी पानी चिल्लाएगा, वो प्यास प्यास चिल्लाएगा। उस वक्त उसका हाल ये होगा कि उसको जहन्नमियों का खौलता हुआ पीप, जहन्नमी बिच्छुओं का जहर, और जो जानी जहन्नम में डाले जाएंगे उनकी शर्मगाह से निकली हुई रतूबत, ये तीन चीजें उसे पीने के लिए दी जाएगी। जब उसकी बदबू से उसका सर फटेगा और उसकी गर्मी से उसका गोश्त झड़ झड़ के गिरेगा, वो अर्ज करेगा कि ये क्या हो रहा है मेरे साथ? फरिश्ते कहेंगे, क्या तूने दुनिया में एक घूंट शराब का नहीं पिया था? एक घूंट शराब का ये हाल है। लोग आज की रात पानी की तरह शराब पिएंगे। अगर कोई मुसलमान उस तरफ गया तो अल्लाह मेरे उस मुसलमान भाई की हिफाजत करे। ये शराब इंसान को इस तबाही की तरफ ले जाता है, और शराब के साथ शबाब भी होगा, खूबसूरत से खूबसूरत लड़कियों के साथ ज़िना भी होगा,